Assalamu alaikum, adab, Mr. Sangi, beautiful people. I'm Ali Hassan and you're watching the Raj of Video Vlogs. So, this will be a simple, unedited video. जिस तरह एक सीनियर अपने जूनियर को गाइड करता है, एक बड़ा भाई अपने छोटे भाई को गाइड करता है अबाउट के हाउ टू प्रिपेयर फॉर जॉब टेस्ट्स एंड इंटरव्यूज़ डिग्री के फ़ौरन बाद। मैं थोड़ा ये जो वीडियो ना ये यूईटी की तरफ स्पेसिफिक रखूँगा। अब होता ये है कि ना यूईटी से पढ़ने के बाद या मैं भी खाली यूईटी को इसलिए टारगेट करूँ कि मैं ख़ुद वहाँ से पढ़ूँ, बाकी यूनिवर्सिटीज़ का भी यही हाल हो कि हमें पढ़ा तो दिया जाता है लेकिन हमें जॉब हंट के बारे में एज सच गाइड नहीं किया जाता कि डिग्री तो आप ले लेंगे, उसके बाद आपने जॉब्स पे किस तरह अप्लाई करना है, उसके बाद आपने एमएस अगर आप फ़ॉरेन से करना चाहते हैं, अगर आप पाकिस्तान से करना चाहते हैं, अगर आप कहीं से भी करना चाहते हैं तो आप कैसे अप्लाई करेंगे। वैसे तो ये वाली काउंसलिंग स्टार्ट से शुरू हो जानी चाहिए अराउंड 3rd to 4th सेमेस्टर से, क्योंकि अगर आपका गोल सेट हो जाए तो आपने उसी हिसाब से अपने आप को प्रिपेयर रखना होता है। फॉर एग्जांपल अगर आपने एमएस करना है तो आपने स्टार्ट से अपने जीपीए को मेंटेन रखना होगा 3.5 से अबव, ताकि सेफ साइड पे आप रहें, आपको आसानी से स्कॉलरशिप मिल जाए। आप एक पब्लिकेशन निकाल सकते हैं अगर आपने फ़ॉरेन स्कॉलरशिप लेनी है, जापान में डैड की आती है, ग्रेड की आती है। खैर उस पर फिर कभी बात करेंगे। अभी ये वीडियो स्पेसिफिक होगी कि आपने जॉब पर किस तरह अप्लाई करना है। इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड मैं आपको बताऊंगा और जनरल भी गाइड करूँगा, बीइंग इलेक्ट्रिकल इंजीनियर, और उस टेस्ट की प्रिपरेशन किस तरह करना है। अच्छा, फर्स्ट थिंग तो ये है कि आपने अभी 8th सेमेस्टर में अगर आप होंगे, अभी आप पास आउट होने लगेंगे, तो आपने जितनी भी जॉब साइट्स हैं आपने जॉब्स इन पाकिस्तान सर्च करना। जितनी भी जॉब साइट्स हैं ना उसको ओपन करेंगे तो आप एक पॉपअप पेयर होगा, उसमें वो आपसे मांगेगा कि डू यू वांट टू टर्न ऑन नोटिफिकेशन फॉर दिस वेबसाइट। आपने वो अलाउ कर देना। कि कुछ लोग होते हैं कि कहते हैं कि अपनी ईमेल इंटर करें तो हम आपको जॉब नोटिफिकेशंस ईमेल के थ्रू आपको प्रोवाइड कर दिया करेंगे। तो सबसे पहले आपने ये काम करना है, ठीक है। बहुत सी साइट्स हैं जॉब्स इन पाकिस्तान आप सर्च करेंगे तो आपको जितनी भी पाकिस्तान में जॉब्स वाली अच्छी साइट्स हैं वो सारी टॉप पे आ रही होंगी। तो 5 6 7 जितनी भी सामने हैं वो आपने उसके साथ ही आपने काम करना है। अभी भी मैं आपको देख रहा हूँ ना, मेरी नोटिफिकेशन बार पे एक ऐड आया हुआ है जॉब का, ठीक है, एडवर्टाइजमेंट आया है। कुछ लोग वहाँ पे व्हाट्सएप ग्रुप आपको प्रोवाइड कर देंगे। कुछ साइट ना मैं आपको कुछ साइट्स इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन भी आपको दे दूँगा, तो आपने वो फॉलो कर लेंगे। ये होगी फर्स्ट चीज़। सेकेंड के प्रिपरेशन ऐसे नहीं होता कि हमारा ही बना होता डिग्री फ़ौरन करते गए ना, हम सोचते हैं यार बस अब 2-3 महीने रेस्ट करना है। अगर आपने 2-3 महीने रेस्ट करने का सोच लिया तो फिर आप जॉब भूल जाएं कि आप साल 1.5 साल, अगर आप बहुत ही कोई लकी नहीं है तो ठीक है आपको जॉब नहीं मिलेगी, ठीक है। खुदा ना खास्ता, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे। लेकिन अगर आप ये वाली सोच रखेंगे ना कि यार अभी कर लिया, अभी अब फ्री होके हटे हैं, एक दफ़ा ये मोमेंटम टूट जाए ना तो दोबारा उस तरह से नहीं पढ़ा जाता। तो जैसे ही आप फ्री हों आपने जॉब प्रिपरेशन की बुक्स ले लेनी है और वो पढ़नी है, ठीक है। अगर आपको लगता है कि यार नहीं अभी मेरी बेसिक स्ट्रांग नहीं है तो सबसे पहले आप बेसिक्स वाली जो बुक्स थी वो ले लें। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की बेसिक बुक्स, पावर की बेसिक बुक्स, कम्युनिकेशन अगर पढ़नी तो उसकी बेसिक जिससे स्ट्रांग होती हैं वो बुक्स आप ले लें। कोर्स बुक की और कोई ज़रूरत नहीं, उसको पढ़ लें एक दफ़ा, या जनरली सारे सब्जेक्ट्स को एक दफ़ा देख लें। क्योंकि मैंने कहा है 2 से 3 महीने आप बहुत अच्छी तरह से प्रिपरेशन करेंगे तो आपको बहुत ईजी तरीके से जॉब मिल जाएगी, बहुत ही अच्छी किस्म। उसके बाद ठीक है, जिस तरह आपने वी के मेहता की बुक उठा ली थ्योरी वाली, पावर की, पावर सिस्टम्स उसका नाम है आई गेस। फिर आपने कोई मॉरिस की उठा ली, लेट्स से डिजिटल लॉजिक डिज़ाइन। इस तरह आपने बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की उठा लेनी है और उसको जस्ट गो थ्रू करना है कि आपके ना जो कॉन्सेप्ट्स हैं ना बेसिक्स वो ज़रा रिवाइज हो जाएंगे। क्योंकि अगर बेसिक कॉन्सेप्ट्स ना बने हो ना तो आप के जितने भी टेस्ट्स आते हैं वो आप क्लियर नहीं कर सकते, ठीक है। तो आपने बेसिक्स पहले वो बनाना है। उसके बाद आपको जब लगे कि यार अब मैंने कर लिया है सारे सब्जेक्ट, उसके बाद आप नहीं करने के थोड़े थोड़े जितने भी आप सब्जेक्ट्स पढ़े ना उसकी खाली आपने
ایک ورڈ استعمال ہوتا ہے اسکیمنگ. ٹھیک ہے, ارے اسکیمنگ کرنی ہے, جلدی جلدی سے گو تھرو کر لینا. اچھا یار ہم نے یہ پڑھا, اس سے آگے ہو جائے گا کہ اچھا ہاں اس جگہ سے ہم سے کچھ مجھے آ سکتے ہیں, اس جگہ سے کوشچن پوچھے جا سکتے ہیں, یہ آپ نے آئیڈیا لگنا. ٹھیک ہے, اور دین آپ نے جاب پریپریشن بکس پڑھنی ہے. اگر آپ کو لگتا ہے یار نہیں میری بیسکس اچھی ہیں, مجھے سارا پتہ ہے کہ میں نے ڈگری میں کیا پڑھا, پھر آپ ڈائریکٹلی ہی جمپ کر سکتے ہیں جاب پریپریشن بکس کے اوپر. اب جاب پریپریشن بکس جو ہیں وہ الیکٹریکل کی اور میکینیکل کی تو ابھی مجھے پتہ ہے. الیکٹریکل کی آپ کے پاس کے مہتا کی MCQs کی بک آتی ہے, ہانڈا کی MCQs کی بک آتی ہے, اسمارٹ سیریز آتی ہے. ٹھیک ہے, الیکٹریکل انجینئرنگ, گپتا کی بک ہے, JP گپتا کیس کر کے, یہ 4 بکس ہیں, یہ آپ نے خرید لینی ہے. جتنی ہو سکتا ہے میکسیمم ہارڈ میں ملتی ہیں, آپ ہارڈ میں خرید لیں کیونکہ ہارڈ میں پڑھنا بہت آسان ہوتا ہے. اور آپ نے اس کو پریپیئر کرنا ہے. اگر آپ نے ہانڈا بہت اسی طریقے سے پڑھ لیا نا, 2 مہینے لگا کے ہانڈا آپ نے رٹ لی, تو بلیو می آپ کوئی بھی ایسا ٹیسٹ نہیں ہے جو آپ نہ پاس کر سکیں. پاس کا مطلب ہوتا ہے کہ 80-90 نمبر آپ آؤٹ آف 100 لے سکتے ہیں اگر آپ نے اچھے طریقے سے کر لیں. ہانڈا اسمارٹ سیریز, ہانڈا بھی اسمارٹ سیریز بھی, لیکن ہانڈا ہوگی تو بہت ہی بڑی بات ہے. ٹھیک ہے, ہانڈا بھی ہو جائے تو یہ بھی پتہ. اچھا اس کے بعد کچھ آن لائن ویب سائٹس ہیں جس طرح پاک MCQs, ایگزام ودا, پھر اسی طرح انڈیا بکس. یہ میں ہو سکتا ہے اس کو ایڈٹ نہ کروں, اگر میں ایڈٹ کرتا تو اوپر لکھا ہوا آ جاتا کہ یہ کون سا ایڈیشن, تو آپ نے یہ والی بس سرچ کرنا ہے گوگل پہ, بہت ایزیلی اویلیبل ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ نے سائٹ سے بھی MCQs پھر آہستہ کرنا شروع کرنا ہے. شاید سائٹ پہ ٹاپک وائز MCQs ہوتے ہیں, جس طرح میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ آپ نے ڈگری میں اتنے سبجیکٹ پڑھے ہیں اس کے ٹائٹل دیکھیں, تو اس ٹائٹل کا مقصد یہ تھا کہ آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ اچھا ہم نے یہ چیز پڑھی ہے تو آپ اس ٹائٹل سے ریلیٹڈ, ویسے تو آپ کو اس ٹائٹل کے علاوہ بھی چیزیں پریپیئر کرنی پڑتی ہیں, لیکن ایٹ لیسٹ اس ٹائٹل سے ریلیٹڈ آپ ایگزام میں 3 سائٹس کے اوپر آپ MCQs دیکھ سکتے ہیں, اور اچھے خاصے اماؤنٹ آف MCQs اس سائٹ سے بھی اٹھائے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, تو آپ نے یہ کام کرنا ہے. اس کے بعد لاسٹ وہ یہ کہ آپ نے جنرل, آپ کو پتہ ہے جتنے بھی ٹیسٹ ہوں گے اس میں جنرل پورشن بھی ہوگا اور ٹیکنیکل پورشن بھی ہوگا. ٹیکنیکل پورشن تو ہم کر لیتے ہیں, جنرل ہماری ایسے اسٹرانگ نہیں ہوتی. اگر جنرل ہماری اتنی اسٹرانگ ہو, پاک اسٹڈیز, کرنٹ افیئر, اسلامک اسٹڈیز اتنی اسٹرانگ ہو, تو ہم CSS کے لیے اپیئر ہو جائیں. ٹھیک ہے, تو CSS میں ہم نہیں اپیئر ہوتے اس لیے کیونکہ ہمیں نہیں اچھی لگتی بینگ انجینئر, ہمیں نہیں اچھی لگتی آنیسٹلی. کوئی ہو جس کا انٹرسٹ اس سائڈ پہ ہو تو وہ الگ بات ہے, ادروائز نہ ہمیں پڑھائی جاتی ہیں. ایسا ایک کورس ہوتا ہے پاک اسٹڈیز کا, وہ بھی رٹا مار کے پاس کیا جاتا ہے. خیر, لیکن آگے ٹیسٹ کے اندر نا 20 کم سے کم جنرل پورشن ہوتا ہے اور 50 میکسیمم پورشن ہوتا ہے. جو لاسٹ میپکو کا میں نے آپ ٹیسٹ دیا, اس میں 50% جنرل تھا. 50% میں کرنٹ افیئرس, پاکستان اسٹڈیز, اسلامک اسٹڈیز, بیسک IT اینڈ بیسک میتھس یہ آتی ہے. ٹھیک ہے, اسلامک اسٹڈیز سے ریلیٹڈ آپ پاک MCQs پہ جائیں اور اسلامک اسٹڈیز سے ریلیٹڈ جتنے بھی MCQs ہیں وہ سارے پڑھ لیں پہلے ہی. ٹھیک ہے, اسلامک ہسٹری, ٹھیک ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں, قرآن کے بارے میں, کتنے سجدے ہیں, کتنے رکوع ہیں, آیات ہیں, کون سا ایسا, کتنے ربے, کتنی دفعہ اللہ کا نام آیا, کتنی دفعہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آیا. اس طرح کے MCQs بہت زیادہ آتے ہیں. مکی صورتیں کتنی ہیں, مدنی کتنی ہیں. پھر پاک اسٹڈیز سے ریلیٹڈ منسٹرز کے نام یاد رکھیں, کرنٹ منسٹرز جتنے بھی ہیں پاکستان کے, پرائم منسٹر. خیر MCQ زیادہ, جیسے لاسٹ ٹائم ہمارا آیا تھا ہیلتھ منسٹر کون سا ہے, اس کے علاوہ اسپیکر کون ہے ہمارا نیشنل اسمبلی کا, تو ایک آئیڈیا کہ جنرل پورشن آپ نے اچھی طریقے سے یاد کرنا شروع کرتا ہے. نیوز کو اگر آپ فالو کرتے ہیں نا تو بھی یہ اچھا خاصا کلیئر ہو جاتا ہے جنرل پورشن. ٹھیک ہے, تو یہ کچھ باتیں, ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی. اس کے علاوہ بھی بہت باتیں ہیں جو شاید آپ کو کوئی اور گائیڈ نہ کرے, تو میں کوشش کروں گا کہ اس سے نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو وہ والی باتیں کلیئر کر دوں. یہ والی باتیں آپ نے فالو کرنی ہے, اینڈ بلیو می اگر آپ یہ فالو کریں گے تو آپ کو ودن 3 months بہت ہی اچھی جاب مل جائے گی. ٹھیک ہے, ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ کے حوالے.